मुबारक नाज़रीन, इस वक्त एक मरतबा फिर हम अपनी उसी ट्रांसमिशन का आगाज़ कर रहे हैं जो हम दाता दरबार हज़रत अली हजवेरी के मज़ार मुबारक पर मौजूद हैं। मोहब्बतों के ज़मज़मे जहाँ से बहते हैं, जहाँ से अमन की बात की जाती है, उन सूफिया की बात की जाती है जिन्होंने इस पूरे बरे सगीर में इस्लाम फैलाया। आज वहाँ पर खून, खाक और खून को यहाँ पर होली खेली गई। रात को जो वाक़या हुआ उसके बाद लोगों के जज्बात बहुत ही मुश्तइल हैं, लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहूँगा कि इस्लाम तो अमन का दीन है, इस्लाम तो सलामती का दीन है। इस्लाम तो जब हम नमाज़ पढ़ते हैं अत्तहियात में सलामती भेजते हैं, उन पर अहले ईमान पर सलामती भेजते हैं। हम जब नमाज से सलाम फेरते हैं तो इधर दाएं वालों को कहते हैं कि तुम पर सलामती हो, हम बाएं वालों पर कहते हैं कि तुम पर सलामती हो। ये मुल्क हमारा है, हम मुसलमानों का है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जो उलमाए कराम मौजूद हैं, जो इस देश के, इस शहर के बेटे हैं, उनसे पूछेंगे ये मोहब्बतों का रास्ता किसने रोक दिया। ये जहाँ से अमन का पैगाम आता था वहाँ से नफ़रत, खून, ये बारूद, ये कहाँ से आ गया जी? सर, मसला ये है कि ये बारूद का निज़ाम या ये मोहब्बतों के रास्ते में रुकावटें सिर्फ इस वजह से है कि कुछ लोग अपनी दुकानदारी चमकाना चाहते हैं, और वो दुकानदारी को इस तरीके से चमकाते हैं कि दूसरे मसाले के लोगों पर कीचड़ उछाल कर इस बात का ऐलान किया जाता है कि ये मुशरिक हैं, ये हैं। अब देखें, पूरी दुनिया में 3 मकाम हैं जहाँ पे हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत होती है। एक बैतुल्लाह शरीफ है जिसमें क़यामत तक कभी भी तवाफ ना रुका है ना रुकेगा। दूसरा रौज़तुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिस जगह पर हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ और रसूलुल्लाह पे दरूद व सलाम पढ़ा जाता है। और पूरी कायनात में ये तीसरा मकाम हुजूर दाता गरीब नवाज का है, जहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला का कुरान पढ़ा जाता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद व सलाम पढ़ा जाता है। आप लोग बखूबी, ये सारे शहर के लोग वाकिफ़ हैं इस बात से कि इस जगह पे कौन सा मुशरिकाना अंदाज़ है, लेकिन लोगों को चंद लोग ऐसे हैं जो ये लिटरेचर दे रहे हैं, ये सबक पढ़ा रहे हैं कि यहाँ पे शिरकिया अलमात कलाम किया जाता है, यहाँ पे शिरक किया जाता है। तो इस तरीके से लोगों को भड़का कर अगयार से इमदाद ली जाती है और मुसलमानों को गर्क किया जाता है। तो मेरी इस मामले में ये हुकूमत पाकिस्तान से, आपकी विसादत से, CT24 की तरफ से, 42 की तरफ से ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि हुकूमत वक्त को चाहिए कि मुल्क के अंदर फ़िरका वारियत के निज़ाम को अहले सुन्नत नहीं चाहते, ना ही कभी अहले सुन्नत ने ऐसी तहरीक उठाई है। हम सुन्नी पुरअमन हैं। सिलसिला सैफिया के जितने लोग हैं उशाकान नबी इस सिलसिला में आपके साथ इस बात का थोड़ी सी यहाँ पे गुस्ताखी करूँगा मुदाखलत करने की। जो लोग शिरक की बात करते हैं वो भी मुसलमान हैं, वो जो एतराज़ करते हैं, कहते हैं जी कब्र परस्ती की जाती है। क्या कब्रों को अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी मकतबा फ़िक्र ये कहता है कि कब्रों को जाके सजदा किया जाए? कब्रों से इमाम आले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है, जो हमारे कायद हैं। आप फरमाते हैं कि कम अज़ कम 21 कदम कब्र से दूर खड़े होकर सलाम किया जाए। और जनाब सैयदना सैफुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाया करते थे कि कब्र की तरफ सर भी ना झुकाओ, सर भी ना झुकाओ, सर भी ना, यानी कि वो एक एहतराम का और एक वो जो आप कहें कि जो अल्लाह के लिए मखसूस है इज्जत, रुकू और सजूद, वो इधर ना आए, इसका तासुर इधर ना आए। सजदा ताज़ीमी का कतई तौर पर अहले सुन्नत के नज़दीक कोई जवाब नहीं। हम सजदा ताज़ीमी को भी हराम कहते हैं, और किसी भी हमारे अकाबिर ने आज तक ये नहीं कहा कि झुको या सजदा करो। कुछ चीज़ें शामिल हो जाती हैं। मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा है जो एतराज़ात किए जाते हैं, जिन पर लोगों को ज़हन जिनके तब्दील किए जाते हैं, जो कहा जाता है क्या धूम धड़के, क्या ये जो डांस किए जाते हैं, क्या इस तरह की चीज़ें, ये अहले सुन्नत वल जमात उसको भी तो मेरा ख्याल है कायल नहीं है उसके। हजरत, इस्लाम एक पाकीज़ा मज़हब है ना, उसमें अगर शराबी हो तो इस्लाम का तो कसूर नहीं है कि इस्लाम में क्यों शराबी है। इस्लाम एक पाकीज़ा मज़हब है। अगर उसमें कोई आदमी बद करैक्टर पैदा हो जाए तो इस्लाम पे धब्बा नहीं है, उसके अपने करैक्टर पे है। अगर यहाँ पे आकर कोई सजदा करे तो उसका सुन्नियत और मसलक के बरेलवी का कोई कसूर नहीं है, उसकी अपनी जहालत और अपनी मनगढ़ंत ज़हनियत है। सुन्नियत का इसमें कोई जवाब नहीं। बहुत सारा कन्फ्यूजन था जो आपने शाह साहब यहाँ पर क्लियर कर दिया। कुछ और दोस्त यहाँ पे बात करना चाह रहे हैं। जी जी जी, आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसके बारे में ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह शाह साहब से सवाल किया गया कि यहाँ पर दरबार को चूमा जाता है,
یا جناب تعظیماً وہاں پر ہاتھ باندھ کر جھکایا جاتا ہے، اس پر جو بد مذہب لوگ ہیں وہ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جناب اہل سنت والجماعت کے جتنے بھی دربار پر جاتے ہیں وہاں پر سجدہ کرتے ہیں، جناب یہ جو چومتے ہیں یہ شرک ہے۔ ہم اہل سنت والجماعت اگر دربار کو چومتے ہیں یا یہاں پر ادباً سر کو جھکا کے کچھ درود پڑھتے ہیں یا فاتح خوانی پڑھتے ہیں تو ہم نسبت کی وجہ سے پڑھتے ہیں۔ جس طریقے سے خانہ کعبہ ہے، پتھر کا بنا ہوا ہے، اس کے اوپر غلاف ہے، اس غلاف کو اگر چوما جاتا ہے تو وہ شرک نہیں، وہ غلاف کعبے کی نسبت کی وجہ سے چوما جاتا ہے۔ اگر یہاں پر عشاق آ کے دربار کو چومتے ہیں، دراصل اس پتھروں کو نہیں چومتے، اس نسبت کو چومتے ہیں۔ یہاں پر دور دور سے لوگ آتے ہیں، یہاں پر کس لیے آتے ہیں؟ صرف داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ولی المرتبہ، اعلیٰ ذی شان مرتبہ ولی گزرے ہیں، ان سے فیض لینے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں پر آتے ہیں اس لیے کہ یا اللہ جس طرح ان ولی نے زندگی گزاری ہے، شریعت مصطفیٰ پر عمل کیا ہے، اسی طریقے سے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صحیح کہا جی، جو کچھ آپ کچھ کہنا چاہیں؟ جی بالکل، میں کہنا چاہوں گا، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ساگ ڈار صاحب کی بھی باتیں سنی ہیں، دیگر بھائیوں کی باتیں بھی سنی ہیں۔ کچھ باتوں سے میں اتفاق بھی کروں گا اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ میں بہتر سمجھتا ہوں کہ آپ کو میں کچھ بتاؤں۔ جہاں تک اسحاق ڈار صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ کچھ انٹیلیجنس سروسز ہیں جو کہ اس میں انوالو ہیں، آئی ڈو فیل کہ ان کی بات میں وزن ہے۔ میں بھی سمجھتا ہوں کہ انڈین ایجنسیز، اس کے بعد افغانستان کی ایجنسیز اور اسرائیل اور امریکن کی یہ جتنی بھی ہیں، کیونکہ قرآن پاک میں بہت واضح ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء، کہ اے ایمان والو تم یہود و نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ۔ اب اس وقت کیا معاملہ ہے جو میں محسوس کر سکتا ہوں یہ ہے کہ تمام عالم اس کفر جو ہے وہ اکٹھا ہو چکا ہے اسلام کے خلاف۔ اوپر سے ہماری بدقسمتی کہہ لیں کہ ہمارے عالم اسلام میں کوئی ایسی مرد مومن قیادت نہیں ہے جو عالم کفار کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکے۔ جتنے بھی آئے ہیں وہ سب کفار کے پٹھو ہی آ رہے ہیں۔ چلیں آپ ہر دور میں سیاسی بات میں دیکھیں، سیاسی بات سیاست کرنے کی میں جانا جا رہا، چاہوں ہمیں میں اس آپ کو وقت یہ متحد بتانا ہونا چاہوں چاہیے۔ ہمیں ہمیں اس وقت متحد ہونا چاہیے۔ دیکھیں آپ جی۔ وہ جذبہ، ان جذبات کا اظہار کریں جو گلی محلہ میں ہمارے اس وقت پائے میں جاتے ہیں، اس وقت ہمارے میں یہی سمجھتا سوچ ہوں کہ یہی قوم سوچ کو پائی جاتی ہے۔ متحد ہونے کی جی ضرورت، بالکل، قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، تو جیسا آپس میں فرقہ جیسے واریت قرآن کی طرف پاک میں ارشاد فرمایا گیا کہ واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ میرے بھائی نے یہاں پر بات کی، بہت خوبصورت بات کی۔ علامہ صاحب نے تو جو باتیں کی ماشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت ساری کنفیوژن جو عام لوگوں کے ذہن میں تھی اس کو دور کر کے رکھ دیا۔ لیکن میرے دوست نے، میرے بھائی نے بھی جو بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ کچھ لوگ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں۔ وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں اس پر اعتراض ہے، وہ روایات سے، منتخب احادیث سے وہ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اختلاف علمی اختلاف رہنا چاہیے۔ ہمیں ایک دوسرے سے اختلاف ضرور کرنا چاہیے، اسی سے ہم آگے بڑھیں گے، ہمارا دین آگے بڑھے گا، ہم اس میں سوچ و بچار کریں گے اور ہم ایک بہتر دنیا کی طرف بڑھیں گے۔ لیکن اس کو نفرت کی بنیاد بنا دینا، میں اس کی حمایت نہیں کرتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اس وقت ہم لے رہے ہیں بریک کے بعد کچھ بات اور کریں گے یہیں سے۔